3 क्लास बच्चे आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे और रमज़ान मुबारक की जो अफ्तारी है, सहरी है, उससे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। और मुझे ये बताएं कि कौन कौन सा बच्चा जो है वो रोज़े रख रहा है। ठीक है, आप सब ने मुझे बताना है कि किस बच्चे ने कितने रोज़े रखे हैं। और लेकिन बच्चों, आप लोगों ने अपनी स्टडी भी करनी है, अपने काम भी करने हैं और साथ साथ अपने नोट्स भी कंप्लीट करने हैं। ठीक है, ईद की तैयारियां भी करनी है, मैं उससे मना नहीं करूँगी, लेकिन आप लोगों ने स्टडी के लिए भी टाइम निकालना है। ठीक है, तो सब बच्चे जो हैं वो अपनी इस्लामियात की बुक खोल लें, मुताला इस्लाम। और आज हम क्या करेंगे? आज हम करने वाले हैं अपने नए सबक का आगाज़। तो सब बच्चे जो हैं वो पेज नंबर 26 खोल लें और सबसे पहले यहाँ आज की डेट मेंशन करें, 30 अप्रैल 2021। आज का दिन लिखें जुम्मा। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? बाब सोम उस्वाए हुस्ना। उस्वाए हुस्ना का मतलब क्या है बच्चों? नेक नमूना। और नेक नमूना कौन है? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए उस्वाए हुस्ना यानी कि बेहतरीन नमूना है, जिसके नक्शे कदम पर तमाम लोगों को, तमाम मुसलमानों को चलना है। ठीक है, तो सबक नंबर 1 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमने आज हिस्सा अव्वल पढ़ना है। मतलब ये कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 सबक हैं, सबक नंबर 1 और सबक नंबर 2 हैं। एक सबक पे हिस्सा अव्वल लिखा हुआ है और एक सबक पे क्या लिखा होगा? हिस्सा 2। और आज हम क्या पढ़ रहे हैं? पेज नंबर 26 हिस्सा अव्वल। ठीक, तो सबसे पहले आप लोगों ने इसका मकासद पढ़ना है कि इस सबक को पढ़ने का मकसद क्या है और इस सबक से आप लोग क्या सीखेंगे। ठीक है बच्चों, आप लोग रीडिंग को तवज्जो के साथ पढ़ा करें, क्योंकि उसी में से आप लोगों के क्वेश्चन आंसर होते हैं, एमसीक्यूज़ होते हैं और फिल इन द ब्लैंक्स होती हैं। तो जब आपने रीडिंग अच्छे से की होगी, आप लोगों को सब कुछ आता होगा। तो इसमें क्या है कि आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा, मतलब उनकी सारी ज़िंदगी, कफ़ालत और अबू तालिब या हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से निकाह के बयान होने तक का सारा वाक़या जो है वो पढ़ेंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और अमानत के बारे में पढ़ेंगे कि आपने कभी किसी की अमानत में ख़यानत नहीं की, आप हमेशा सच बोलते थे। और ये जो है वो हम सब इसमें पढ़ने वाले हैं। तो अब हम इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। सब बच्चे जो है वो बिल्कुल तवज्जो के साथ पढ़ेंगे और सुनेंगे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मशहूर शहर मक्का मुकरमा में पैदा हुए। किस शहर में पैदा हुए? मक्का मुकरमा में। अगर आपसे पूछा जाए कि हज़रत मोहम्मद किस शहर में पैदा हुए हैं, तो हम बोलेंगे मक्का मुकरमा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला, क्या नाम है वालिद मोहतरम का? हज़रत अब्दुल्ला, आपकी पैदाइश से पहले ही वफ़ात पा चुके थे। जब आपकी उम्र 6 साल हुई, कितने साल? 6 साल हुई, तो आपकी वालदा मोहतरमा भी फोत हो गई। और आपको पता है ना हज़रत मोहम्मद की वालदा मोहतरमा का नाम क्या था? हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। इसके बाद आपके दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। आपके दादा का नाम क्या था? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब। क्या नाम था? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब। आपके दादा जान आपसे बेहद प्यार करते थे और हर तरह से आपका ख्याल रखते थे। जब आप 8 साल के हुए तो आपके दादा जान भी इंतकाल कर गए। बच्चों, आप ये देखें कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बचपन में ही कितनी ज़्यादा दुखों का, तकलीफ़ों का सामना किया है। आप पैदा हुए, आपके पैदा होने से पहले आपके वालिद वफ़ात पा गए और अभी आप कुछ 6 साल के थे तो आपकी वालदा चली गई इस दुनिया से।
اور جب آپ کے دادا جب آپ 8 سال کے ہوئے تو آپ کے دادا بھی اس دنیا سے انتقال کر گئے. تو کتنی تکلیفیں کتنی مصیبت جو ہے وہ انہوں نے اپنے بچپن میں اٹھائیں. اس کے بعد حضرت ابو طالب کے زیر پرورش، حضرت ابو طالب جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے. کون تھے؟ حضرت ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے. دادا جان کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب نے آپ کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالی. آپ کے چچا جان آپ سے بہت پیار کرتے، آپ کی ہر ضرورت کا خیال رکھتے، اپنے حقیقی بیٹوں سے بڑھ کر شفقت پر فرماتے، مطلب پیار کرتے اور ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے چچا جان سے بہت پیار کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے کاموں میں ان کی مدد کرتے. چھوٹی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکریاں بھی چرائیں. اب پیج نمبر 27 پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ شام کا سفر. کیا لکھا ہوا ہے؟ شام کا سفر. شام کا ملک سعودیہ عرب کے شمال میں واقع ہے. خاندان قریش کے اکثر لوگوں کا پیشہ تجارت تھا. حضرت ابو طالب کا پیشہ بھی یہی تھا. ایک موقع پر جب حضرت ابو طالب تجارت کے سلسلے میں شام جانے لگے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی آپ کے ساتھ جانے کی خواہش ظاہر کی. اس وقت آپ کی عمر صرف 12 برس تھی. کتنے سال تھی؟ صرف 12 سال تھی. حضرت ابو طالب سفر کی مشکلات کی وجہ سے آپ کو ساتھ لے جانا نہیں چاہتے تھے، مگر آپ نے ساتھ جانے پر اصرار کیا. مطلب یہ کہ بار بار کہا اور تو وہ راضی ہو گئے. ابو طالب آپ کو ساتھ لے جانے کے لیے. کہا جاتا ہے کہ جب یہ تجارتی قافلہ شام کے ایک شہر بصرہ میں پہنچا تو بحیرہ نامی ایک عیسائی راہب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر کہا کہ مجھے اس بچے کے مبارک چہرے پر نبوت کی نشانیاں نظر آتی ہیں. نبوت مطلب نبی ہونے کی نشانی. اس نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ اس بچے کو واپس لے جاؤ، ایسا نہ ہو کہ راستے میں کوئی اسے نقصان پہنچائے. چنانچہ حضرت ابو طالب نے بصرہ ہی میں اپنا مال فروخت کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر واپس مکہ آ گئے. اب ہم پڑھیں گے حرب فجار. حرب کسے کہتے ہیں؟ حرب عربی زبان میں حرب کے معنی ہے جنگ کے. کیا معنی ہے؟ حرب کے معنی ہے جنگ کے. قریش اور اس کے قبیلے بنو قیس کے درمیان معمولی سی بات پر جنگ چھڑ گئی. اس جنگ کا آغاز محرم الحرام کے مقدس مہینے میں ہوا. عرب کے لوگ اس مہینے میں جنگ کرنے کو گناہ سمجھتے تھے، اس لیے اس جنگ کا نام حرب فجار پڑ گیا. یعنی وہ جنگ جس میں مقدس مہینوں کی حرمت کو توڑا گیا، اس کی تقدس کو توڑا گیا. اس کا جو ایک آپ کو پتہ ہے نا، کچھ مہینوں کا بہت زیادہ تقدس ہے اسلام میں بھی، تو اسی طرح جو ہے وہ عرب کے لوگوں میں بھی محرم الحرام کی بہت زیادہ اہمیت تھی اور وہ اس مہینے میں جنگ جو تھے وہ نہیں کرتے تھے. اس جنگ کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 15 سال تھی. آپ اس جنگ میں اپنے چچاؤں کو تیر پکڑاتے تھے. کیا کام کرتے تھے؟ تیر پکڑاتے تھے. تو یہاں تک آپ نے اپنی ڈیٹ لگا لینی ہے. ٹھیک، یہاں تک آپ نے اچھی طریقے سے پڑھائی کرنی ہے اور انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم حلف الفضول پڑھیں گے. اور آپ لوگوں نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.